आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मिलियन का फैसला, मुज़ाकरात का हौसला और वफाओं का सिला, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। दायरों के सफर का एक और संग मील आज तमाम हुआ। बानी पीटीआई को 190 मिलियन पाउंड अल मारूफ अल कादिर ट्रस्ट केस में 14 साल और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुना दी गई। जुर्माने के साथ साथ अल कादिर ट्रस्ट को भी सरकार की मिल्कियत में दे दिया गया। इस केस में पीटीआई और हुकूमत के पास अपने अपने हक में दलाइल के अनबार हैं। पीटीआई कहती है कि केस सियासी है और बानी पीटीआई बेगुनाह है, चूंकि ना कोई करप्शन हुई और ना ही बानी पीटीआई ने कोई जाती फायदा उठाया, जबकि हुकूमत के नजदीक ये बदतरीन करप्शन का सिक्का बंद केस है। अब दोनों फरीक जो भी कहें, जो भी समझें, ये उनका हक और सियासत का हिस्सा हो सकता है, लेकिन हकीकत यह है कि ये सब इस मुल्क में दहाइयों से जारी सिस्टम के निसाब का हिस्सा है। ये ऐसा सिस्टम है जो अपने लिए लाडले तख्लीक करता है, उन्हें इक्तदार देता है, उन्हें नवाजता है और परवान चढ़ाता है, और फिर जो ही वो लाडला इस सिस्टम से बाहर निकलने की कोशिश करता है तो सिस्टम उसको सजा देता है। एक वक्त था जब जुल्फिकार अली भुट्टो इस सिस्टम के लाडले थे। जब उनको अपनी मकबूलियत का जोम हुआ तो उनका ये हाल हुआ कि मकामे फैज कोई राह में जचा ही नहीं, जो कुए यार से निकले तो सुए दार चले। फिर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस सिस्टम के लाडले बनकर सियासत में आ गए। सिस्टम ने उनको भी आगे बढ़ाया, उनको भी इक्तदार दिया, और एक बार नहीं कई बार दिया। लेकिन जब जब मियां नवाज शरीफ को अपनी मकबूलियत का एहसास हुआ, उन्होंने खुद को सिस्टम के बजाय अवामी वजीर आजम समझने की गलती की तो उनको इक्तदार से निकाल दिया गया। उनको निकालने का फैसला हुआ तो फिर इसी सिस्टम के साथी कानून, अदालतें और नैब उनके खिलाफ इस्तेमाल होने के लिए मैदान में आ गई। सब ने देखा कि किस तरह पैनमा में उनका नाम न होने के बावजूद उनके खिलाफ केस चला, किस तरह पैनमा में से कामा निकालकर उनको ताहयात नाअहल किया गया। नैब अदालत ने उनको 10 साल कैद की सजा सुना दी। मियां नवाज शरीफ घर चले गए तो सिस्टम आगे बढ़ा और बानी पीटीआई की सूरत में नया लाडला मैदान में आ गया। इस लाडले को भी इक्तदार मिला। जब इस लाडले को भी अवामी मकबूलियत का एहसास होने लगा तो सिस्टम में मौजूद खुदकार सेंसर हरकत में आ गए और बानी पीटीआई को भी पहले घर भेजा और फिर जेल में डाल दिया। ऊपर नीचे 3 मुकदमात में सजाएं सुना दी गई और आज एक और केस में 14 साल की कैद सुना दी गई। तारीख गवाह है कि जब जब सिस्टम किसी को सजा देने के लिए इस्तेमाल हुआ है, तब तब मुल्क में एक फरीक ने मिठाइयां बांटी और जश्न मनाया है। आज भी सब कुछ रूल बुक के मुताबिक होता देखा जा सकता है। खैर, सिस्टम अपनी जगह, लेकिन यह भी हकीकत है कि जान बच जाए तो सिस्टम के शिकार होने वाले पलटकर वापस सिस्टम में आते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इसकी जिंदा मिसाल हैं। तो सवाल अहम है कि बानी पीटीआई कब और किस तरह वापस आएंगे। आज के प्रोग्राम में इन तमाम इशूज पे हम बात करेंगे, लेकिन पहले लेंगे ब्रेक। देखते रहिएगा न्यूज बीट। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है हुकूमत के तर्जुमान बराए कानूनी उमूर हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील हैं फैसल चौधरी साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादर मंदोखेल साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। वैसे वो बड़ा अकील मलिक साहब एक मशहूर डायलॉग है ना कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तो 190 मिलियन पाउंड केस में भी तारीख पे तारीख के बाद बिलाखिर आज फैसला आ गया है। तो ये जो फैसला आया है यही एक्सपेक्ट कर रहे थे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह फ़ैसला आ गया। बिल्कुल अब ये तो नहीं हो सकता कि एवनफील्ड या दीगर जिस तरह के केसेस, जो झूठे केसेस हमारी क़यादत में बनाए गए थे, वो लिखे लिखाए फ़ैसले आ जाएं। ये 148 सफ़ों का फ़ैसला है और ज़ाहिरी बात है जज साहब को उसको लिखने में भी टाइम लगा। कुछ छुट्टियां भी थी अदालत की और पिछली तारीख पेशी पे तो 8:30 अदालत का टाइम था और इस सब के लिए तारीख पे तारीख दी जा रही थी कि जज साहब भी मौजूद थे। हुआ। इवन के इमरान खान साहब ने खुद कहा कि मुझे 2 दफ़ा बुलाया, पर उसके बाद ना वकला पहुंचे और मेरे भाई भी लेट हो गए। लेकिन ये कि आज बिल आखिर मैं समझता हूँ कि अच्छी खुशाइन बात है कि इस केस का फैसला अपने मंतकी आपकी तवक्कात के मुताबिक मैं समझता हूँ कानून और आइन की रूह से। और आप लोग कल तक यही बातें कर रहे थे, यही था कि सजा होगी इस केस में, तो पक्की तो ये ब्लैक एंड व्हाइट है। जब आप कैसे पता चल जाता है आपको? पहले देखें बेंचेस को देख के अंदाजा हो जाता था कि जी क्या फैसले आने वाले हैं, लेकिन ये तो लोअर जुडिशरी के जो फैसले ये भी अब आपको पता चल जाते हैं। कैसे पता चलता है? जब एक केस ओपन एंड शट केस हो, जब आपको पता हो कि उस केस में आपने मिस यूज ऑफ अथॉरिटी की है, आपने डिसऑनेस्टी दिखाई है, आपने करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल किया है और आपने किसी एक प्राइवेट सिटीजन को
فائدہ دینے کے لیے اپنی کابینہ سے بند لفافوں میں چیزیں اپروو کروائی ہیں اور وہاں پہ ناکانوں کا آرگومنٹ ہے جو آپ دے رہے ہیں. ابھی میں نے سبجیکٹو آرگیومنٹ نہیں, یہ تمام تر ریزننگ ہے, یہ ساری ریزننگ اس میں انکیپسولیٹڈ, اس میں درج شدہ ہے. میں ریزننگ کے اوپر آتی ہوں اور ہم ڈیٹیل میں اس کے اوپر بات بھی کریں گے, لیکن آج پی ایم ایل این کے جو حامی ہیں انہوں نے مٹھائی بھی, میں نے کہا پہلے فیصلے پہ سب کی رائے لے لوں نا تو پھر ہم اس پہ ڈیٹیل میں آئیں گے. مٹھائی بھی کھائی گئی آج پی ایم ایل این کے حامیوں نے. بالکل, یہ ہم نے ادھر سے ہی سیکھا. آپ کو یاد ہوگا کہ پی ٹی آئی نے جب ہمارے خلاف فیصلے آتے تھے ان کے جھوٹے کیسوں پہ جو کیوریٹ کیے گئے تھے فیصلے, جو خود انہوں نے جس طرح ساز باز ہو کے تمام تر معاملہ پیناما والا پھر اقامہ پہ وہ ختم ہوا, اچھی باتیں تمام تر چیزیں تو ہم نے سیکھی نا, ہم نے بھی مٹھائی کھائی. کیا مٹھائی کھانے کا ہمارا حق نہیں ہے پارس صاحب؟ حق ہے, لیکن ایک بات بتائیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی سیاسی مخالف اگر اس کو سزا ہو جائے اور تو یہ جو مٹھائی کھانے کی روایت چاہے کسی نے بھی شروع کی ہو, یہ اچھی بات ہے؟ میں سمجھتا ہوں خوشی کے موقع پہ تو منہ میٹھا کرنا بنتا ہے. مطلب اگر آپ کے سیاسی مخالف کو سزا ہو گئی ہے 14 سال کی تو یہ آپ کے لیے خوشی کی بات ہے, اگر انصاف میٹھا کرنا ہم بنتا ہے. سمجھتے ہیں کہ آج جب انصاف ہوا ہے, انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا گیا ہے, تو بالکل ہماری خوشی اور ہمارا سیلیبریٹ کرنا اور ہمارا مٹھائی کھانا بنتا تھا. یہ سکھایا ہے ان کو آپ نے, ہیں فیصل چودھری صاحب؟ مٹھائی کھانا, سیلیبریٹ کرنا, خوشی منانا؟ نہیں, ہم نے تو سکھایا کہ ایون فیلڈ میں رہ کے, ایون فیلڈ کے سامنے پریس کانفرنس کر کے, ایون فیلڈ کے باہر مظاہرے ہونے کے باوجود رسیدیں آپ نہیں دکھا سکے, رہتے اسی گھر میں. اور وہ کیس بھی پاناما کا تھا, انٹرنیشنل کنسورشیم آف جرنلسٹ تھا, آئی سی جے کا تھا نا, لوکل تو تھا نہیں, خبر اخبار کا یا ہمارا کریٹ کیا ہوا تو اسکینڈل ہے نہیں, وہ تو باہر سے تھا. اس کی رسیدیں آپ آج تک نہیں دے سکے. اب وہ 10 والیومز کہا گئے, سپریم کورٹ کا فیصلہ کہا گیا, وہ ساری تھی سب غائب ہو گئے. مٹھائیاں تو کھائی تھی آپ نے بھی. ایکسٹینشن کی ووٹ کی نظر ہو گیا. آپ نے کیوں دی ایکسٹینشن؟ نہیں, ہم تو کہتے ہیں کہ ہم سے 2 غلطیاں ہوئیں, ایک وہ ایکسٹینشن اور دوسری تھن میجورٹی کے ساتھ ہم نے جو حکومت لی, ہم تو ایڈمٹ کرتے ہیں غلطیوں سے. آپ بڑے غصے میں تھے اور آپ کا غصہ سمجھ بھی آتا ہے, یقیناً آپ کی جماعت کے لیے آج ایک برا دن تھا, بڑا کم آپ کو غصے میں دیکھا گیا ہے. یہ غصہ کس پہ تھا آپ کا؟ نیب پر تھا, عدالت پر تھا, یا کسی اور پر تھا؟ نہیں, بات غصے کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ جس طرح سے یہ فیصلہ آیا ہے, ابھی بھی اس فیصلے کا میں ڈائسیکشن پوسٹ مارٹم کرتا ہوں. وہ ابھی کریں گے اس کو, لیکن پہلے مجھے آپ میں چاہ رہی ہوں ذرا غصہ کس پہ ہے یہ تو بتائیں نا. نہیں, گزارش یہ ہے کہ جس ملک میں عدالتیں انصاف نہ دے رہی ہوں, پولیس اتھارٹیز اپنے لوگوں کی حفاظت کی بجائے ان کے گھروں کی توڑ پھوڑ کر رہی ہوں, لوگوں کی عزت جان مال کی حفاظت کے بدلے ان کو اغوا کر کے عدالت پہ غصہ ہے. عدالتیں تو ناکام ہو گئی ہیں. نیب کو آپ نے فراڈ کہا, سخت آپ نے جملے کہے اس کے حوالے سے. یہ احساس کب ہوا فیصل چودھری صاحب کہ نیب فراڈ ہے اور یہ کسی اور کا وفادار ہے؟ چونکہ 2 دہائی پہلے تو یہ آپ کی سیاسی جماعتیں کہہ رہی تھی تو آپ بڑا ڈیفینڈ کرتے تھے. جب مجھے زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے ان کیسز میں پروسیکیوٹر مقرر کیا گیا جہاں انہوں نے گاڑیاں لی تھیں جی توشہ خانہ میں رولز کے خلاف جا کے, اور جب مجھے پتہ چلا کہ انہوں نے مجھے فائلیں دینے سے اس لیے انکار کر دیا کہ ساڑھی گل ہو گئی ہے آپ آرام سے, اچھا اس وقت پتا چلا, تو میں نے کہا اچھا یہ تو پرسنل ایکسپیرینس ہے نا. اب بات یہ ہے کہ آؤٹ آف ٹرن کیس ہمارا سن لیا آپ نے, ان کے کیس تو پہلے تھے. گاڑیاں 6 لاکھ کی میبک بلٹ پروف بم پروف 6 لاکھ روپے میں, 6 لاکھ روپے میں تو آلٹو بھی نہیں آتی, وہ 6 چکے 36 کا. اس بات پہ تو دونوں متفق ہیں نا کہ نیب جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. نہیں, میں تو سمجھتا ہوں نیب کا جو سیاسی استعمال کیا گیا ان کے دورہ حکومت میں وہ غلط. بھائی ٹھیک ہے یا نہیں چھوٹی بات, اس پہ متفق ہیں دونوں کے ٹھیک نہیں ہے نیب کی کارکردگی. نیب اس وقت میں جو کیسز بناتا ہے وہ سیاسی ہیں, مزید بہتری ہو سکتی ہے. یہ سیاسی کیس نہیں تھا, یہ ایک اوپن اینڈ شٹ. ہاں بالکل سیاسی کیس نہیں تھا. نیب کا بتا دینا. اس لیے نیب کے پہلے چیئرمین جو ہیں انہوں نے ریزائن کر دیا کہ میں تو یہ کیس نہیں کروں گا, کسی اور سے کرا لیں. لیکن ایک بات ہے, جب آپ نے کہا کہ انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ ساڈی گل ہو گئی ہے, گل تو کل تک تہاڈی بھی ہو گئی سی. چلو کل پھر ہو جائے گی. رائٹ, مدوخیل صاحب, سر یہ آپ کو بڑی شکایت رہی, اکثر پروگراموں میں آپ کہتے رہے کہ جی جو عمران خان کے مقدمات ہیں ان کے فیصلے نہیں دیے جاتے اور یہ مقدمات لٹکائے جاتے ہیں. تو آج عمران خان کو تقریباً عمر قید ہو گئی ہے, تو کیا خیال ہے کہ آج کا دن جمہوریت کے لیے کیسا شگون ہے؟ پارس, میں کبھی بھی ایز اے سیاسی ورکر کسی سیاستدان کو سزا دینے میں خوش نہیں ہوتا ہوں. اب بندہ اگر اپنی پاؤں پہ خود کو لاڑی مارے تو ہم کیا کر سکتے ہیں.
اور یہی عدالت ہے جس کے بارے میں پی ٹی آئی کے تمام رہنماؤں کے بیانات ہے جی کہ ہمیں عدالت پہ پورا بھروسہ ہے اور ہم کوئی شکایت بھی نہیں کریں گے. اور جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے خلاف فیصلہ آ گیا تھا, اگر آپ کے خلاف فیصلہ آ گیا تو کہہ رہے ہم اپیل کریں گے مگر پھر بھی شکایت نہیں کریے. سارے گوہر خان صاحب سب کے بیانات آپ سنوا دیتے. دوسری بات یہ کہ یہ جو ڈیلے ہو رہا تھا, یقیناً جج کورٹ میں یہ دونوں بھائی وکیل ان کو پتا ہے کہ کوئی وجہ سے ارجنٹ ہو جاتا ہے, جج بیمار ہو جاتا ہے, ان کو اتنا ایشو بنا لیا ہے. اور بلکہ یہاں تک کہا گیا ہے کہ عمران خان جو ہے نا وہ آزاد ہے, عدالت جو ہے نا وہ کٹہرے میں. تو آج جب فیصلہ آ گیا تو میرے خیال میں ان کو برا تو نہیں بنا چاہیے, بلکہ علیمہ بی بی نے تو پہلے اعلان کر چکی ہے کوئی بات نہیں, یہاں سے سزا ہوگی, اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو ہے نا وہ واپس بری ہو جائیں گے, سزا سیٹ اسائڈ ہو جائے گا. تو یہ ساری چیزیں تو ایک چیز ہے, لیکن ہم پھر بھی یہ کہتے ہیں ایز اے سیاسی ایک سماجی, آج بلاول بھٹو صاحب نے بھی سندھ اسمبلی کی پہلی تاریخی اسمبلی کے موقع پہ انہوں نے یہ فرمایا کہ ہمیں پھر بھی مذاکرات کا راستہ اختیار کرنا ہے, ہمیں پھر بھی سیاسی لوگوں کے, لیکن ابھی کم وقت کیا کرے سیاست جو ہے نا, مفاہمت کے چیمپئن تو زرداری صاحب ہیں, اور جو مفاہمت کے بادشاہ ہیں ان سے بھی لگ رہا ہے ابھی تک کوئی بات نہیں بن پا رہی. کریں گے اس پہ آگے بات, لیکن مجھے آپ نیب کا بتائیں مندوخیل صاحب, نیب اب اچھا ہو گیا آپ کے خیال میں؟ اب وہ صحیح مقدمات بنا رہا ہے, احتساب عدالتیں درست فیصلے کر رہی ہیں؟ چونکہ پی ٹی آئی کی کمپلین یہ ہے, وہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی انصاف کا قتل ہوا ہے آج بھی. پارس, قومی اسمبلی میں پچھلی اسمبلی میں نے ایک سوال اٹھایا تھا جس کا جواب یہ آیا تھا کہ 95% جو نیب کے افسران ہیں وہ انجینئرز ہیں. یعنی آپ مجھے بتا دو جو ایک تفتیشی ادارہ ہے اس کا آفیسر کوئی لا آفیسر ہونا چاہیے, کوئی وکیل ہونا چاہیے, کوئی ریٹائرڈ جج ہونا چاہیے, کوئی پولیس افسر ہونا چاہیے, وہ اگر انجینئر ہو تو کیا تفتیش کریں گے؟ فیصل چودھری صاحب بھی نیب پروسیکیوٹر ہیں, یہ تو انجینئر نہیں رہے نا, آپ تو انجینئر نہیں ہیں. وہ اسپیشل پروسیکیوٹر ہوتے ہیں, وہ پرائیویٹ لیب کا پروسیکیوٹر ہونا الگ ہے, لیب کے افسران ہونا الگ ہے. نہیں آپ دیکھیں نا, پچھلی اسمبلی میں میرا بھائی تھا, اس سے سوال اٹھایا, اس اسمبلی میں اس کو سوال اٹھانے کی بنا پہ نہیں آنے دیا گیا, زیادتی نہیں. یہ بات نہیں کرنی, پھر وہ پتہ نا ساتھ ہی رکھے ہوتے ہیں انہوں نے بیلٹ پیپر. اچھا عقیل ملک صاحب, آپ ذرا حقائق کے اوپر اس کیس کے آتے ہیں. آپ کے خیال میں کیا عمران خان اور بشرا بی بی نے واقعی اس معاملے میں کرپشن کی ہے؟ جی بالکل. کیسے, کیا کیے؟ دیکھیں, جب پیسے پکڑے گئے بزنس ٹائکون کے دسمبر 2018 میں, اس کے بعد اپریل 2019 میں زلفی بخاری صاحب کے پاس زمین آتی ہے, اور وہ زمین اسی ٹرسٹ پرپسز کے لیے یا ایسی یونیورسٹی کے جو سو کالڈ بتایا جاتا ہے کہ القادر یونیورسٹی ہے, اس پرپس کے لیے یہ استعمال کی گئی اور ان کو ٹرانسفر ان کے نام پہ کی گئی. وہ اس ٹائم کابینہ کا بھی حصہ تھے, حکومت تو نہیں کی تھی پی ٹی آئی کی, جو ڈیل کٹ گئی. نہیں, ٹرسٹ بعد میں بنا اور بعد میں ٹرانسفر ہوئی, لیکن یہ معاملات جب دسمبر 2018 میں پیسے پکڑے گئے, پھر ویلنگ ڈیلنگ تو ہوئی, پھر انہوں نے کہا کہ کوئی رستہ نکالتے ہیں ساز باز کر کے سارا معاملہ, اور آپ کا کیونکہ ایک فائن ہے, سپریم کورٹ کا بھی کیس چل رہا تھا, وہ فائن بھی پے ہونا تھا. میں اسی پہ ہی آ رہا ہوں, میرے خیال سے تھوڑا سا اگر مجھے ٹائم دے دیں میں اس کو پورا ڈائسیکٹ کر کے آپ کو بتا وہ باتیں ہم کئی بار سن بھی چکے ہیں نا کہ وہ ریاست پاکستان کے لیے پیسے آئے, سپریم کورٹ کے زمانے میں ہو گئے, اور پھر وہ اس کے بدلے میں ٹائم لائن کے ساتھ بتا دیتا ہوں. پھر اس کے بعد نومبر 2019 میں, اب یہ اپریل تک تو ہم آگے کہ زمین لے لی, یہ اسی چیز کے لیے مختص بھی کر دی گئی, زلفی بخاری کے نام پہ تھی. اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے یہ میٹنگ نہیں, یہ میٹنگز ہوتی نہیں, تمام تر معاملہ ہوتا رہا. یہ شہزاد اکبر صاحب بیک اینڈ فورتھ کرتے رہے, حکومت پاکستان کے خرچ پہ جا کے برطانیہ بس یہ تھے رکن حکومت کا, ایک رکن یا ایک آفیسر ہونے کے ناطے وہ گئے, حکومت کا پارٹ ہونے کے ناطے این سی اے کے ساتھ انہوں نے ایگریمنٹ کیا. ایگریمنٹ کرنے کے بعد وہ جب واپس آئے تو اس سے پہلے وہ پرائم منسٹر کا اپروول لے چکے تھے, کابینہ کے اپروول سے بھی پہلے, جو ایک ریٹن نوٹ ہے, وہ نوٹ انہوں نے پرائم منسٹر سے اپروو کروایا, نوئنگ پرفیکٹلی ویل, کیونکہ کنائیونس تو تھی, پرائم منسٹر کی بھی نالج میں تھا کہ یہ کام اس طرح ہونے والا ہے. اس نوٹ میں کیا لکھا ہے کہ یہ ریاست پاکستان کا پیسہ؟ جی اس نوٹ میں یہ تھا کہ یہ ریاست پاکستان کو واپس آئے گا پیسہ. ٹھیک ہے. اور ریاست پاکستان کا مطلب سپریم کورٹ نہیں تھا, مطلب ان کے اکاؤنٹ, لائبلٹی اکاؤنٹ میں نہیں جائے گا. دسمبر 2019 میں پارس صاحبہ یہ کیبنٹ ہوتی ہے جس میں کابینہ کے تمام اراکین بیٹھے ہیں, 5 کی تو گواہی بھی آ گئی, انہوں نے کہا کہ یہ غلط ہوا, ہمیں بند لفافوں میں دکھایا گیا, اینڈ سو فورتھ, لیکن اپروول لے لی. جب این ڈی اے سائن کیا گیا تو این ڈی اے 3 لوگوں کے بیچ میں سائن ہوا,
ایک پراپرٹی ٹائکون, دوسرا برطانیہ کی حکومت, ٹھیک ہے, اور تیسرا حکومت پاکستان بذریعہ شہزاد اکبر صاحب. ٹھیک ہے, جو انہی کے وزراء تھے, ان کے جتنے بھی وزراء تھے ان میں سے کسی ایک وزیر کو اپنے دفاع میں پیش نہیں کر سکے, یا مطلب وہ خفیہ رکھیں گے. فائدہ کیا ہوا اس سے عمران خان یا ان کی اہلیہ کو؟ عمران خان, میں آپ کو بتا دیتا ہوں مالی فائدہ. آپ نے وہ آڈیو تو سنی ہوگی, گو کہ وہ اس کا پارٹ نہیں ہے. ابھی میرے بھائی کہیں گے کہ وہ 3 کے رات کی تھی کہ 5 کے رات کی تھی, وہ فیصلے کا ایسا نہیں ہے. لیکن البتہ میں یہ ضرور آپ کو بتا دوں کہ جب آپ نے مس یوز آف اتھارٹی کی, فیصلے اس کا جو نقصان پہنچا پاکستان کو یا حکومت پاکستان کو, وہ 100 and something جتنا بھی مالی فائدہ نہیں بتا رہے آپ, میں آپ اسی پہ ہی آ رہا ہوں. اور یہ حکومت پاکستان کو کیسے نقصان پہنچا؟ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو فائن بزنس ٹائکون کا پے ہونا تھا, یہ سپریم کورٹ میں لینڈ ہو گئے, اس لائبریٹی اکاؤنٹ میں وہ واپس آ گیا. یہ پیسے تھے تو پاکستان کے نا, جو 190 ملین کہا جاتا ہے لیکن 171 سمتھنگ وہ تھے. جب وہ پیسے آگے, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حکومت کو واپس بھیج دیے. نہیں, میں وہ حکومت کو بعد میں گئے, لیکن اس سے وہ پیسے فائن پے ہوا. ان کا 400 کچھ ارب کا جو فائن تھا وہ فائن پے ہو گیا. ٹھیک ہے, 400 کچھ ارب کا تو یہ ٹیکہ سیدھا لگا. لیکن وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھیج دیے نا حکومت کو, تو حکومت کو نقصان کیسے ہوا؟ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں نا, جب وہ لینڈ ہوئے 24 ارب روپے انٹرسٹ کے ساتھ, نہیں وہ لینڈ ہوئے اس کے بعد پھر آ گئے نا بعد میں, تو نقصان تو نہیں ہوا. وہ حکومت پاکستان کو کس طرح ہے؟ جب آپ نے کسی کے پیسے دینے ہوں, آپ کے وکیل صاحب آپ دے دیں, نقصان میرا ہو جائے, آپ نے فیصل صاحب نہیں, ان کا فائن تو پے ہوا. اس کا مرکزی اس معاملے کا کون ہے کردار؟ دیکھیں, اس کا مرکزی کردار جو ہے وہ عمران خان صاحب ہیں, جنہوں نے آج اس کیس میں جن کو سزا ہوئی ہے. اور ان کے ساتھ مرکزی کردار سے مراد میرا تھا کہ جن کی رقم تھی جس شخصیت کی, وہ مرکزی کردار نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا مرکزی کردار اس تمام تر مس یوز آف اتھارٹی میں, مرکزی کردار اس انڈیو بینیفٹ یا ایڈوانٹیج دینے میں. لانڈرنگ کر کے یہاں سے پیسہ کس نے بھیجا تھا, کون لے کر گیا تھا؟ وہ تو وہی لے کے گئے. کون؟ وہ تو وہی لے کے نام لینا. میں ملک ریاض صاحب. تو وہ مرکزی کردار نہیں ہے. مرکزی کردار ہے, لیکن ساز باز عمران خان صاحب اور بشرا بی بی اور ان تمام شہزاد اکبر لوگوں کے ساتھ ہو کے آپ یہ بتائیں کہ آپ کی حکومت نے ملک ریاض کے خلاف کیا کارروائی کی؟ کیا آپ نے ان کے اثاثے منجمد کیے؟ اور ملک ریاض اس ملک سے باہر کیسے چلے گئے؟ سر وزیر اعظم, آپ کے وفاقی وزراء, آپ مشیران, آپ کے جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, ایک جملہ کسی نے ملک ریاض کے حوالے سے بات کی؟ میں تو کہتا ہوں, کب کہا آپ نے؟ میں تو اوپنلی کہتا ہوں یہ ان کے پیسے تھے. سر آپ کہتے ہوں گے, لیکن کیا یہ آپ کی حکومت اس پہ بات کر رہی ہے؟ آپ سمجھتے ملک ریاض کو سزا ہونا چاہیے اس پہ؟ وہ آلریڈی ایک پروکلیمڈ اوفینڈر ہے اس میں, وہ آلریڈی ایک پروکلیم اشتہاری ملزم ہے اس میں. باہر کیسے گئے پھر؟ آپ نے کارروائی دیکھیں, ان کی حکومت کے دوران اگر وہ باہر چلے گئے, اور وہ رہتے ہی باہر ہیں, وہ تو یہاں پہ رہتے ہی نہیں ہیں. آپ نے بھی میڈیا میں دیکھا ہوگا کہ وہ رہتے ہی باہر ہیں, وہ تو دبئی رہتے ہیں, وہ یہاں پہ رہتے ہی نہیں ہیں. بیانات دے رہے تھے نا, اس سے لگتا ہے کہ صرف انصاف جو ہے وہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے لیے ہی ضروری ہے. جب دیکھیں آپ لوگوں نے نہیں کی, آپ اپنے ذرائع سے بھی چیک کر لیں کہ وہ آخری دفعہ پاکستان کب آئے ہیں. آپ چیک کریں نا کہ آخری دفعہ پاکستان کب آئے ہیں. آ جاتے ہیں اگر اب واپس, تو آپ پکڑیں گے ان کو, کارروائی کریں گے ان کے خلاف. عدالت میں مطلوب ہے وہ. اور حسن نواز کا یہ بہت سوال اٹھا رہے ہیں, حسن نواز 9 ارب کی جو جائیداد تھی 18 ارب, میں وہ بھی بتا دیتا اور ڈیل بھی ملک ریاض سے انہوں نے. تو پھر اگر 9 ارب, تو شہزاد اکبر صاحب نے کیوں نہیں وہ 9 ارب کا فائدہ, کیونکہ جو 9 ارب میں بیچی تھی, پھر 9 ارب کی لی تھی اور 18 میں بیچی تھی, شہزاد اکبر صاحب نے وہ 9 ارب روپے کیوں نہیں پاکستان واپس لے کے آئے, جو اتنے 190 ملین پاؤنڈ لے آئے. این سی اے نے کوئی ایک سوال بھی نہیں اٹھایا حسن نواز کے اوپر. اچھا, ایک سوال نہیں اٹھایا. اسی طرح شہباز شریف صاحب کے اوپر این سی اے نے پورا انویسٹیگیٹ کیا اور ان کو باعزت بری دیا اور کلین چٹ دی. واہ. اچھا, میں حسن نواز پہ آتی ہوں, لیکن آپ کو انہوں نے بتایا کہ اس معاملے میں عمران خان صاحب نے کیسے کرپشن کی ہے, تو آج جو فیصلہ آیا آپ کیوں اس کو غلط کہہ رہے ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عقیل صاحب نے جس بزنس ٹائکون کا نام لیا ہے, وہ جن کے یہ مشیر ہیں, ان کے بڑے بھائی اور میرے بھائی مندوخیل صاحب کے جو مفاہمت کے بادشاہ ہیں, ان کے وہ یار غار بھی ہیں, دوست بھی ہیں. ایک اور بات بھی کی ہے کہ وہ گئے آپ کے دور میں تھے. اچھا, ہاں. اب بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے منی لانڈر کی ہے. یو کے کورٹس یا پاکستانی کورٹس میں سے کسی, اور دس ججمنٹ ایون ان دا کیبنٹ میٹنگ, ایک جملہ یہ بتا دیں منی لانڈرنگ کے اوپر ہے, ریکارڈ کے اوپر ہے. این سی اے نے سیٹلمنٹ کی نا, این سی اے نے سیٹلمنٹ کی, وہ اور چیز ہے. منی لانڈرنگ کی بات ہو رہی ہے. منی لانڈرنگ از اے کرمنل لائبلٹی. وہ پیسہ تھا تو پاکستان نہیں, پاکستان کا نہیں ہے, یہی تو آپ کنفیوژن ہے جو یہ پھیلاتے ہیں. پاکستان کا پیسہ نہیں ہے. نہیں, این سی اے نے یہ نہیں کہا کہ نو, نیور. آپ نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ نیور. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ یا این سی اے کا وہ جو
प्रेस रिलीज है, गलत है। इज इट द पार्ट ऑफ द प्रोसिक्यूशन एविडेंस? नहीं, लेकिन क्या वो गलत है? हाँ, वो बिल्कुल बात गलत है। प्रोसिक्यूशन एविडेंस ही नहीं है तो अगर प्रोसिक्यूशन इस पर रिलाई नहीं कर रही तो आप कैसे रिलाई कर सकते हैं? शहजाद अकबर का रिपोर्ट तो प्रोसिक्यूशन का हिस्सा है ना, नोट जो, सॉरी वो नोट कहाँ है? उसका ऑथर कौन है? प्रोसिक्यूशन का हिस्सा नहीं है वो। उसका ऑथर कौन है? तो किधर है वो एग्जिबिट? कौन सा है वो? उसका ऑथर कौन है? शहजाद अकबर। शहजाद अकबर को सजा हुई है इमरान खान साहब को। नहीं, फिर मैं बताता हूँ, पैरा नंबर 56 ऑफ द जजमेंट, वकील को कहीं पढ़ दें। म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस जो है वो पैरा 56 पेज भी बता दूं, पैरा 56 में पढ़ ले। म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस में जो कागज मंगवाए थे यूके से, एनसीए से, वो क्यों नहीं आए? मैं बता देता हूँ। हसन नवाज के खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई हुई? मैं बता देता हूँ। क्यों नहीं हुई, बताएं। उसकी वजह कि वो सिविल लायबिलिटी थी, क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं थी। अच्छा, पैसों का लेन देन था। एनसीए ने जब सस्पिशियस ट्रांजैक्शन की उन्होंने तहकीकात शुरू की तो उसके बाद वहां पे यूके में अकील नोज इट एंड ऑफ कोर्स मंदोखिल साहब वुड नो इट। वहां पे सॉलिसिटर्स होते हैं, यानी अगर मेरी और आपकी कोई प्रॉपर्टी बेचनी है तो वकील आके उसका सौदा करते हैं। वकील करते हैं ना वहाँ अच्छा, पे। वकीलों में नहीं, उसमें लॉ फर्म्स थी। द मोमेंट ये तहकीकात स्टार्ट हुई, दे रिवोक्ड द डील, और पैसे जो हैं वो एनसीए ने कहा कि जी आप क्योंकि इसको सेटिस्फाई नहीं कर सके, वी विल सेंड इट बैक टू आपको। दुबई के मशरक बैंक ने, जिसकी सीएमबी सुप्रीम कोर्ट में पड़ी है, जिसको आज तक ये कह रहे हैं ना कि कॉन्फिडेंशियलिटी और जो एग्रीमेंट था उसमें शहजाद अकबर ने साइन किया। इनके आईओ का स्टेटमेंट पढ़ा आपने? नहीं पढ़ा, ना इन्होंने पढ़ा। आईओ का स्टेटमेंट में है कि ना मैंने वो डीड ऑफ एग्जीक्यूशन देखी, ना वो इन्वेलप मैंने आज तक पेश किया, ना इन्वेलप खुला। अब इन्वेलप कहते हैं वो आपने दी ही नहीं, वो है ही नहीं, तो जो चीज है ही नहीं वो पड़ी कैसे जाएगी? नहीं, मैं आपको बताता हूँ, वो आज भी इनके पास लिफाफा पड़ा है, ये कैबिनेट खोल दे। हाँ, तो वो कहते हैं हम क्यों अपने ऊपर लें? तो फिर ये किस बात का इनके ऊपर है? फिर वो तो इसका मतलब ये है, वो कहते हैं हमने अपने ताल्लुकात नहीं खराब करने बरतानिया। अच्छा ताल्लुक, अच्छा ये ताल्लुकात ना खराब करें, बाकी दुनिया कर ले। अब बात ये है कि खुफिया है, खुफिया। अच्छा, आप मुझे ये बताइए, तौर पे मंजूर कराई गई थी। मुझे एक बात बताइए, ये पैसा कहाँ आना था फैसल चौधरी साहब? ये उनके लाइबिलिटी हो तो मलिक रियाज साहब ने देना था, जिस मर्जी उनका पैसा। मतलब ये पब्लिक मनी नहीं थी? नो पब्लिक मनी कहाँ है, बताओ तो सही। मतलब ये मलिक रियाज का पैसा था? मलिक रियाज का पैसा उसने दिया, और फिर वो जुर्माने में सुप्रीम कोर्ट में एडजस्ट हुआ और उसके बदले में अलकादर ट्रस्ट में अरबों रुपए ले लिया गया। ये बिल्कुल ठीक है। नहीं, अरबों रुपए तो है ही नहीं। अलकादर ट्रस्ट की बड़ी स्टोरी। अलकादर ट्रस्ट में टोटल जो ट्रस्ट मनी होती है, ये ट्रस्ट की प्रॉपर्टी होती है, ट्रस्ट में जो डोनेशंस होती हैं, आपको पता है ट्रस्टीज जो हैं, एक तो ये भी सवाल पूछ रहे हैं, इमरान खान साहब इस अलकादर के ट्रस्टी थे जब ये सारा मामला हुआ? सर आप ठीक कह रहे हैं, मैं सवाल सिर्फ इतना है कि मैं ठीक कह रहा हूं तो सजा नहीं होगी। नहीं, एनसीए जो है उसने ये क्यों लिखा कि ये पब्लिक का पैसा है? कहां पे लिखा? वो ट्रस्टी थे जब प्रेस रिलीज के अंदर, प्रेस रिलीज पार्ट प्रोसिक्यूशन ने लगाई, उस पर रिलाई क्यों नहीं किया? शहजाद अकबर का नोट तो है ना? नहीं, वो किधर है? वो दिया वो भी नहीं है। तो मतलब वो प्रोसिक्यूशन का हिस्सा नहीं है शहजाद अकबर का नोट भी? जी नहीं, किधर है वो नोट? और फिर पेज नंबर 3, मंदोखेल साहब एक सेकंड, सिर्फ एक मिनट जी। ये 4 नंबर जो पैरा है, इसकी 14वीं लाइन अगर आप पढ़ लें, सुनने वालों को कुछ समझ में नहीं आएगा। इमरान खान नियाजी, द देन प्राइम मिनिस्टर, अप्रूव्ड द नोट इन वायलेशन ऑफ रूल्स ऑफ बिजनेस 1973। कैबिनेट उन्होंने खुद कैबिनेट में अप्रूव किया। आप जरा मंदोखेल साहब के ना आप उलझा रहे हैं। नहीं, मैं उलझा नहीं रहा। मैं मंदोखेल साहब को सिर्फ मंदोखेल साहब की तबीयत पे ग्राम गुजरेगा, क्योंकि ये फैक्ट्स है ना। मुझे ये बताइए, इस कैबिनेट को क्या अमर माने है कि ये चीजें खोल दे, अवाम को बता दे कि वो किसके बीच में था, उसमें कौन सेक्रेटरी था? क्योंकि जो आईओ है उसने तो ना एग्जीक्यूशन, ये उन्होंने कहा जी ना मैंने एग्रीमेंट देखा है, ना मुझे ये पता कि यूके लॉज में हुआ, ना मुझे ये पता एसेट फ्रीज हुए थे। मलिक रियाज साहब के जो पैसे थे, अली रियाज के, वो एसेट फ्रीज हुए थे, उन पे वो क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं थी, सिविल लायबिलिटी में पैसे वापस आ गए। मंदोखेल साहब जरदारी साहब से पूछ लें, ही नोज इट। इस सारे मंदोखेल साहब मैं ब्रेक ले लूं, उसके बाद तफसील से बात कर लेंगे, वरना फिर आप बात करेंगे बीच में ब्रेक लेनी पड़ेगी। ठीक है, उस पर जरा आप बताइएगा, जो कंफ्यूजन आप कह रहे हैं पैदा करें उसे जरा दूर कीजिएगा। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ भी। अच्छा कादर मंदोखेल साहब जरा बताइएगा, सर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो वजाहत इस वक्त दे रही है, क्या आप उसे मुतमईन है? चूंकि वो कह रहे हैं कि इस केस में, इस मामले में कोई नहीं, इस मामले में कोई गैर कानूनी काम नहीं हुआ, जिसका पैसा था उसको दे दिया गया। पारस, तहरीक इंसाफ का मसला ये है कि वो जो वकीलों को बिठा देते तो वो आपको ऐसे टेक्निकल चीजों में वो आपको फंसा देते हैं, इसीलिए बुलाया ना आपको। खुद आवाम को तो छोड़े, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। नंबर एक बात,
आप अगर सियासी लोगों को बिठा देंगे तो वो मजहबी टच देंगे, जी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम दे रहे थे वो हवाले से, देखो खुदा का वास्ता, तो अवाम को उलझाने के दो तरीके हैं ना इनके पास, समझ गए। अब सवाल ये है, सिंपल सा सवाल मैं आपके सामने रख रहा हूं। मलिक रियाज की जो पैसे थे 190 मिलियन जी, वो कहाँ है? पहली बात सवाल रख रहा हूं। दूसरी बात ये कि ये बताओ कि ये इमरान खान साहब ने, अरे मुझे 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 बोलने दे चौधरी साहब 2 मिनट, बता दें इसमें गलत क्या हुआ, क्योंकि आप मुझे भी कंफ्यूज कर देंगे, आप मुझे भी कंफ्यूज कर देंगे तो फिर जाके आवाम मजीद इस्तेमाल करूंगा, कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, ठीक है? चलें जी। अच्छा मंदो खेल साहब, अच्छा अब ये कि 190 मिलियन जो मलिक रियाज ले गए और बरतानिया ने वो पैसे पाकिस्तान को वापस किए, तो पहला सवाल तो ये, सुप्रीम कोर्ट का क्या ताल्लुक के सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट इस्तेमाल हुआ है? सुप्रीम कोर्ट का उस वक्त चीफ जस्टिस भी मुलवस था, ठीक है? नंबर एक बात। और अकाउंट अगर काबीना देती है या वज़ीर आज़म देता है तो अकाउंट नंबर 1 कहलाता है हुकूमत पाकिस्तान का, वो देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट एक सेपरेट अदारा है, वो कहते हैं वो जुर्माने में एडजस्ट करना था ना, इसलिए दिया गया था। जी भाई किस बात का एडजस्ट करना था, किस बात का एडजस्ट करना था? वो पैसे तो सिंध के थे, मैं उस केस में बैठा हुआ था। चौधरी साहब नहीं मान रहे कि ये पाकिस्तान के लोगों का पैसा था, ये पब्लिक ऑफ पाकिस्तान का था। कितनी दफा सवाल किया, वो मान रहे हैं, कहते हैं कहां से था ही नहीं। वो मजीद कंफ्यूज कर रहे हैं। वो पैसा कादर भाई अगर इजाजत दें, एक सवाल आपसे 10 बजता, मुझे भी कंफ्यूज करने के चक्कर नहीं सर, नहीं मैं आपको जरा, मैं कह रहा हूं कि मैं भी क्लियर हो जाऊं। ये जो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी का ये सौदा था आपकी हुकूमत का और आपके बॉस के बेस्ट फ्रेंड का, इसमें जो सारा मामला हुआ था, नाम क्यों नहीं लेते आप? हैं? नाम लिया करें ना, बेस्ट फ्रेंड क्या होता है? वो हमारे भी ताल्लुक वाले हैं ना, तो नाम नहीं लेते हम लोग। आसिफ अली जरदारी साहब खुश किया हुआ है उन्होंने? नहीं खुश नहीं करते वो, खुश अपने आप के अलावा कुछ नहीं करते, बाप बेटा बस अपने आप को करते। कादर भाई को देखो ना, कंफ्यूज कर रहे हैं ना सारा माहौल। अच्छा सर मेरी बात सुनो बाबा, ये फर्क गोगी का खेल हर जगह नहीं चलता है। अच्छा ये फर्क गोगी वाला केस हर जगह नहीं चलता है। नहीं ठीक है। अच्छा ये बताएं, वो कोई बिलावल हाउस थोड़ी बनाया हमने लाहौर वालों की तरह, हमने तो एक ट्रस्ट ही बनाया था, उस पर आप नाराज हो गए। अब ये बताएं सर कि ये जो चलो ये तो मान गए का जो सौदा था, पारस उसने देखो नवाज शरीफ के बच्चों ने उधर लंदन की प्रॉपर्टी बेची, जरदारी साहब ने डेवलपमेंट अथॉरिटी की जमीन इनको दी। अच्छा वो जो पैसे हैं आपके अकाउंट में, सिंध के अकाउंट से निकाल के स्टेट बैंक के अकाउंट में फेडरल गवर्नमेंट ले गई, अकाजी के साथ हाथ मिला के, आप लोगों ने एहतजाज क्यों नहीं किया? अगर सिंध का पैसा बात करें जी, सिंध का पैसा आपने क्यों जाने दिया? देखिए पारस, एक बात तो चौधरी साहब ने मान लिया कि हमने बिलावल हाउस नहीं बनाया, हमने अलकादर ट्रस्ट बनाया। अलकादर ट्रस्ट की 458 कैनाल के पैसे किसने दिए? नंबर एक बात। 28 करोड़ अखराजात के किसने दिए? और वो जो हीरे की अंगूठियां, पता नहीं क्या कैरेज था, आप बिलावल हाउस के 5 अरब का साथ दे देंगे। अच्छा यार चौधरी साहब बोलने तो दे। बिलावल हाउस, मेरी बात सुनो, बिलावल, अच्छा सुन लो, अगर आपकी जबान में मैं बोलूं, बिलावल हाउस जिसने भी बनाया है वो कोई चोरी के पैसे नहीं लाए थे, उसने अपनी जेब से दिए। मेरी बात सुनो, या तो चोरी के पैसे जो आए थे उसी से आपने ट्रस्ट बनाया। उसी ने दिए थे। अच्छा सुन ले अंकल ने, ये देख ले पारस, मुझे कोई भी नाम नहीं देता, दो किस्म के पैसे होंगे, चोरी का एक चोरी का नहीं होगा जी सर। अच्छा बिलावल हाउस जो बना वो चोरी के पैसे से नहीं बना, बाकी सब कुछ चोरी के पैसे। वो यही कह रहे हैं। मंदो खेल साहब बात करें। पारस ये गलत है। अच्छा आप मेरा प्रॉमिस, मैं अपने भाई को इंटरफेयर नहीं करूंगा, प्लीज शुरू करें। जी मंदो खेल साहब, मेरा प्रॉमिस है मेरे भाई के साथ। अच्छा देखिए मंदो खेल साहब, मैं चाहती हूँ आप कंफ्यूज ना हो। अब मेरा सवाल सुन लें, उस पर बात करें। मुझे ये बताएं आपके सर, एक सेकंड, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का देखिए मौकफ ये है, वो कहते हैं कि नहीं, उसमें भी बात करें कि इमरान खान नहीं, वो कहते हैं कि इमरान खान और उनकी अहलिया को कोई जाती फायदा नहीं हुआ, उनके अकाउंट में पैसे नहीं गए हैं, उन्होंने कोई जाती जायदाद नहीं बनाई, कोई बैरूनी जायदाद नहीं बनाई, भाई ट्रस्ट में पैसा गया है। तो ये मौकफ दुरुस्त नहीं है इनका, या गलत है? पारस, एक होती है मल्टीनेशनल कंपनी जिसके डायरेक्टर और एमडी और चेयरमैन होते हैं, एक होता है प्रोप्राइटरशिप कंपनी जिसका मालिक को प्रोप्राइटर कहते हैं, एक होता है ट्रस्ट जिसकी मालिकान को ट्रस्टी कहते हैं। ये जो 458 कैनाल
और ये अरबों रुपए का जो इसके ऊपर लगाया, अलकादर ट्रस्ट का मालिक मैं और आप नहीं हूँ, इसका मालिक ट्रस्टी है, जो ट्रस्टी बुशरा बीबी और इमरान खान है। तो अब ये जो मदरसे कराची में 5-5 हजार तलबा के मदरसे खुले हुए या कराची में या पाकिस्तान भर में, इनके भी ट्रस्टी मालिक होता है। इसके ट्रस्टी जो मौलाना होते हैं इनके, वो ट्रस्टी होता है। अब आप ये बताओ कि उसकी जेब में तो पैसे नहीं है, वो एक अलग बात है, लेकिन इनके सारे अखराजात उसी ट्रस्ट में जाता है, वो शुमार करते हैं इधर उधर अखराजात सारे। तो इसकी मालिक मैं और आप नहीं हो, बुशरा बीबी और इमरान खान साहब है अलकादर ट्रस्ट का। आप अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी का आप जहन में रख ले बात, नंबर एक बात। दूसरी बात ये कि जो मैंने कहा 3 पार्ट है। एक पार्ट ये कि पैसे बरतानिया का, उसको एक तरफ रख ले। एक पार्ट है सुप्रीम कोर्ट में जो 472 का जुर्माना लगा था मलिक रियाज के ऊपर, जो जमीन सस्ती मिली थी वगैरह वगैरह, वो है। तीसरा पार्ट है अलकादर यूनिवर्सिटी। तो ये तीनों अकाउंट अलग अलग है। अब मैं ये सवाल कर रहा हूं कि जो मुआहदा हुआ है एनसीए के और शहजाद अकबर के और मलिक रियाज के बीच में, उसमें हुकूमत पाकिस्तान कौन था? मलिक और शहजाद अकबर था। तो शहजाद अकबर किसका नॉमिनी था? और फिर वो जो बंद लिफाफे की बात कर रहे हैं चौधरी साहब, वो बंद लिफाफे के ऊपर आपने जब परमिशन ले लिए तो सबसे बड़ा फ्रॉड तो आपने यहां से शुरू कर दिया। तो मैं ये सवाल रख रहा हूं, ये आवाम को बेवकूफ बनाने वाले फार्मूले है। सिंपल सी बात है कि वहां पैसे उन्होंने बरतानिया के पैसे मलिक रियाज को एडजस्ट करने के लिए दिए, जो कि नहीं था पब्लिक, और मलिक रियाज ने उसके बदले में अलकादर यूनिवर्सिटी के जमीन और उसके। अब ये जिस शख्सियत का पैसा था, आप समझते हैं कि वो भी मुजरिम है? जो वो बार बार कहते हैं जरदारी साहब के भी करीबी दोस्त हैं, वो भी मुजरिम है, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। नहीं देखिए, जरदारी साहब का दोस्त तो पाकिस्तान में सारे, वो तो कहते हैं नहीं, वो जरा करीबी। जब हम नारे लगाते थे, हमारे कारकुनान लगाते थे कि एक जरदारी सब पर बारी, तो पता है क्या मना करते थे? बोले ये नारा नहीं लगाओ, ये कहो एक जरदारी सबसे यारी। जरदारी साहब की तो सबसे यारी है। इससे पहले आप मोहसिन नकवी की आप लोग ताने देते थे, उससे पहले किसी और को देते थे, अब मलिक रियाज का आप ताने देते। अब बताओ असल चोर कौन है, सजा किसको हुई है, उसको बता देना पूरे पाकिस्तान को। सारी जिंदगी में चोर चोर कहने वाले खुद चोरी के केस में बैठा हुआ है जेल में। मैं फिर पूछ रही हूँ, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, चलें जरदारी साहब की बात बुरी लगी, उसको हटा दें सवाल में से। फिर सवाल ये है कि जो जिसका पैसा था, क्या उसको सजा होनी चाहिए? क्या आप उसे मुजरिम समझते हैं, हाँ या ना? देखिए, वो उस केस की मुझे एविडेंस का नहीं पता। मैं इतने तफसील से केस बता रहे हैं, सारा बात कर रहे हैं, आपको मलिक रियाज का नहीं पता? नहीं, मैं सुन लो, मैं तो कहता हूँ इस केस में सबसे बड़ा मुजरिम चीफ जस्टिस है, जिसने अपना सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट इस्तेमाल किया। आप मुझे बताओ, सबसे बड़ा मुजरिम फ्रॉड ना करता है, अकाउंट इस्तेमाल करने दिए। दूसरा बड़ा मुजरिम जो शहजाद अकबर ने, जिसे पाकिस्तान के बिहार में डील किया, उनको भी डाला। उसके बाद फिर आप शाखें निकालते रहो। सर पता है ये बात पता है क्यों होती है? क्योंकि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ना, आप लोगों की तोपों का रुख है सिर्फ बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर। तो हमने कहा जिसका असल पैसा है, तो आप समझते हैं कि वो भी, उनको भी मुजरिम समझते हैं या उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए? वापस आएंगे, आपकी गवर्नमेंट है, तो क्या आप कार्रवाई करेंगे उनके खिलाफ? इस केस में तो वो इश्तिहारी मुलजिम है, ये तो एक लीगल प्रोसेस। अब तो हो गए ना, ये तो खुद इश्तिहारियों को ला के हेलीकॉप्टर में उनके कबूतर उड़वाते हैं, वो बरी हो गए थे। फिर मफरूर नहीं, पहले वो एक अदालती ऑर्डर से, इसी तरह अदालती ऑर्डर के थ्रू। सर मेरा बात सुनिए साहब, आपको लगता है इमरान खान को अब ज़ाहिर है 14 साल की सज़ा भी हो गई है, तो वो ये अरसा जो है वो जेल में गुजार लेंगे? मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि सजाएं तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को भी हुई थी, और आपको पता है ना कि कैद उन्होंने फिर बरतानिया में आज़ाद आना तरीके से गुजारी थी। उनकी सेहत के मामलात थे, वो सबको पता है कि जब वो सेहत के मामलात के बायस थ्रू एक अदालती ऑर्डर और इनकी दौरा हुकूमत में और इनकी इजाजत से, इन्हीं की इजाजत से वो बिल्कुल गए, अपना इलाज हाई कोर्ट में 50 रुपए का स्टाम्प देके गए थे। इशू अगर कोई लायक है, मैं पहले कह चुका हूँ कि अदालत में दरखास्त दें। आपने दरवाजा खुला रखा हुआ है? देखिए, मैं तो कहता हूँ दें दरखास्त, अगर कोई सिक्योरिटी हवाले से कोई है या सेहत के हवाले से कोई ऐसी चीज है, क्योंकि वो 70 अबव है, तो कोई ऐसे मामला। लेकिन 70 अबव हो या जो भी हो, ना प्लेटर्स गिन है, ना परेशान है, ना मुतजलजल हैं, न डील मांग रहे हैं, न डील की तलाश में सजा पूरी करेंगे, जेल में उन्होंने आज मुझे कहा है, उन्होंने कहा कि बता दीजिए, मैं इस के सामने मुझे जितनी जेल काटनी पड़े मैं काटूंगा, मेरी हकीकी आज़ादी। ये तो न्यूज़ के लिए आपको बयान दिए, जो अंदर की खबर है वो बता दो चौधरी साहब। वो अंदर की खबर बताएं, वो कह रहे हैं कि अभी वो 70 के हैं, तो इस सजा के बाद वो 84 के हो जाएंगे, तो उससे पहले बाहर निकालना है। यार अंदर की खबर ये है अपना कादिर भाई के भाग ले चरिया मस्त आ रहा है, बता रहा हूं मैं
बात ये है कि आपको तो इनारो जी ने बोला खुदा का वास्ता आप तो हर मुझे भले सजा हो जाए, दरवाजे बंद नहीं करना, दरवाजे बंद नहीं करना। इससे पहले हम मुज़ाकरात की बात करते थे, आप लोग नहीं चोर है, डाकू है। मुज़ाकरात क्यों आपको मुज़ाकरात सजा के बावजूद मुज़ाकरात चला रहे हो? कौन है वो? अली अमीन कर रहा है ना। किससे? उन्हीं से। किन से? उनसे या हमारा शो बंद हो जाएगा। देखो ना, हमारा शो बंद हो जाएगा। इन और उन्हीं बात कर रहे हैं। ये भी विन की इजाजत से बैठे। एस्टेब्लिशमेंट की बात करें, पारस साहब क्यों नहीं समझ? हाँ, वो जो है ना, मान ही नहीं रहे कि हमारे साथ मुज़ाकरात नहीं हो रहे। बातचीत तो हुई, पर आज देखिए केस का फैसला आ गया। अब इसके बाद क्या होगा? अब क्या होगा? मुज़ाकरात जारी रहेंगे सियासी जमातों के साथ? देखिए बिल्कुल जारी रहने चाहिए। इस केस का मुज़ाकरात से कोई लेने देना नहीं है। ये खुद की दुनिया कायम है, हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक नहीं है। और इनके दो मुतालबात भी आप मंजूर कर लेंगे 31 जनवरी तक? बताएगी। और मैं समझता हूँ कि इन्होंने सिर्फ ऐलान करना नामुमकिन है दोनों मुतालबात। वज़ीर आज़म साहब ने 6 नए अरकान की कमेटी बनाई है। मंदोखेल साहब कह रहे हैं कि दोनों मुतालबात मानना नाकाबिल अमल है, वो मंजूर नहीं होंगे। और एनआरओ दे दो, वो आ जाना है, उन्होंने कहना कि पास करना, आपने कहना ओके सर। मनपसंद जजेस पे कमीशन और दूसरा इमरान को छोड़ दो, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए एनआरओ, दोनों नामुमकिन है। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर तो मांग ही नहीं रहे, हम तो कह रहे हैं कि हम वो रास्ता नहीं अपनाना चाहते जो आप और इनके लिए हम खुद बताएंगे कि कौन कौन लोग हैं, बाशमूल 9 मई के लोग, बाशमूल 26 नवंबर के लोग, और तमाम वो लोग जो हम खुद बताएंगे कि उनको छोड़ना, उनकी बेलें करवा दें, उनकी कन्विक्शंस को सेट असाइड करवा दें। फैसल चौधरी साहब, वकील मलिक साहब और मंदोखेल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।